अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। और 16 दिसंबर की तारीख जब आती है तो पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के जो ज़ख्म हैं वो हरे हो जाते हैं। पाकिस्तान में ये एक अलामत है कि पाकिस्तान दो लख्त हुआ था। जो 1947 में पाकिस्तान बना था वो 16 दिसंबर 1971 को वो दो टुकड़े हो गया था और बांग्लादेश बन गया था। आज तक ये बहस, इसका सारा मलबा, चूंकि बयानिया हमेशा इस मुल्क में जब बनता है तो फिर सियासी जमातें, क्योंकि उन्होंने इलेक्शन लड़ना होता है, अपने आवाम के पास वोट मांगने जाना होता है, तो वो और फिर और कुछ फैक्टर्स भी हैं, तो इसको हमेशा फौज के उसमें डाल दिया जाता है खाते में कि पाकिस्तान की फौज की शिकस्त थी 16 दिसंबर को। चूंकि 16 दिसंबर की तारीख है उस दिन हथियार डाले थे, एक जंग हुई थी, तो सारा मलबा बांग्लादेश बनने का उस सारे उसका उसी एक तारीख दिन को आ जाता है। आज इस जो वीलॉग का जो मेरा इसमें था कि इसके कुछ हकायक हम दोबारा रिफ्रेश करें और असल जो मुहर्रकात हैं उन पर बात करें। ये होनी चाहिए थी बात। क्या ये महज एक फौजी शिकस्त है, ये जो सकूते ढाका जिसको कहते हैं 16 दिसंबर जो हुआ, या कुछ और भी है? तो देखें, जब हम इसकी तारीख देखते हैं तो 16 दिसंबर जो आया है उसकी बुनियाद तो 7 दिसंबर 1970 को रख दी गई थी। 7 दिसंबर को 1970 को क्या हुआ था? इलेक्शन हुए थे। मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान, सियासी जमातें और मैंडेट इस बुरी तरह तकसीम हुआ था। जो मशरकी पाकिस्तान में अक्सरियत हासिल करने वाली जमात थी अवामी लीग, उसने मगरबी पाकिस्तान में उम्मीदवार ही खड़े नहीं किए थे। और जो मगरबी पाकिस्तान में जिस जमात ने अक्सरियत हासिल की थी पीपल्स पार्टी, उसने उस तरह दिल से मशरकी पाकिस्तान में इलेक्शन ही नहीं लड़ा था। तो यह तकसीम ऐसी थी कि इसी को जवाब बनाकर वहां फिर अलहदगी की तहरीक उसने जन्म लिया, बल्कि उनका पूरा प्लान था। और उसका फायदा किसको होना था? डेफिनेटली इंडिया को। उसने अवामी लीग को गोद लिया। और इस इलेक्शन में हुआ क्या था? 7 दिसंबर में कौमी असम्बली की कुल 300 नशिस्तें थीं, जनरल नशिस्तें। शेख मुजीबुर रहमान की जो अवामी लीग है उसने 160 सीटें जीती हैं और वाहद अक्सरियती पार्टी वो बन गई। जुल्फकार अली भुट्टो की जो पीपल्स पार्टी थी वो 81 नशिस्तों पर कामयाब हुई थी। दीगर सियासी जमातें हैं, उसमें मुस्लिम लीग क्यूम ग्रुप था, उसने 9, मुस्लिम लीग कौंसल ग्रुप था, उसने 7, मुस्लिम लीग कन्वेंशन ने 2, जमात इस्लामी ने 4, जमीयत उलमा इस्लाम ने 7, जमीयत उलमा पाकिस्तान ने 7, नेशनल अवामी पार्टी ने 6 और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी ने 1 नशिस्त ली थी। 16 आजाद उम्मीदवार एमएनए बने थे। अब एक दूसरे को तस्लीम नहीं किया। और जुल्फकार अली भुट्टो का वो इधर हम उधर तुम वाला, वो भी एक मुतनाज़ा बात आई सामने। शेख मुजीबुर रहमान उसने इंडिया के हाथों में खेलना शुरू किया इसी चीज को जवाब बना के। तो ये था मैंडेट को तस्लीम ना करना दोनों जानिब से। एक सियासी ये इस्तेहकाम था, अदम इस्तेहकाम, वो उसकी बुनियाद। और वहां से फिर फौज और मुल्क की जब होगी, उसके पास तो एक ही था हाथ के जब मुफ्ती बाहनी के हाथ में अवामी लीग लगी और बांग्लादेश में उन्होंने अपना सारा एक तकरीबकारी का जो लश्कर बनाया और गुरीला जंग शुरू हो गई। तो फिर फौज ने तो देखे लड़ना था, मुकाबला करना था। और तमाम तर हकीकत और जमीनी हकायक जो खिलाफ थे। अब कितनी दूर था, फौज की कमांड इधर है, वहां बांग्लादेश में अवाम की सपोर्ट नहीं रही थी, तो वहां पे मुकाबला किया, आखिर वक्त तक दिफा करने की कोशिश की। पाकिस्तान का जो मगरबी पाकिस्तान का महाज है वहां पर बहुत सारे कारनामे रकम हुए, हमारे शोहदा हैं, गाजी हैं इस जंग में। लेकिन एंड जो हुआ वो चूंकि अफसोसनाक था, अलमनाक था, तो बाकी सारी चीजें जो हैं वो एक साइड पे हो जाती हैं। तो ये सियासी बसीरत दरकार थी उस वक्त की। जो सियासी लीडरशिप है वो, जो 7 दिसंबर 1970 का इलेक्शन है या उससे पहले का माहौल है, वो बैठते मेज पर हल निकालते। जो अक्सरियत जिनकी है उनको हुकूमत मिलती है, एक मखलूत हुकूमत मिलती है, सारे बैठ के एक मखलूत हुकूमत एक दूसरे को बर्दाश्त करते। क्योंकि मैंडेट तकसीम था, इसमें कोई शक नहीं, मैंडेट उस वक्त तकसीम था, तो उस मैंडेट को तस्लीम नहीं किया गया।
تو علیحدہ بنگلہ دیش ہو گیا. یہ پھر کیوں نہ ہوتا؟ اس میں فوج یا دنیا کی کوئی بھی طاقت اس طرح کی جو فوجی طاقت ہے وہ کیا کر سکتی ہے جب آپ کے ملک کی سیاستدان ہی تقسیم ہو جائیں؟ وہ عوام کو ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں، ان کی پوری کمپین مشرقی پاکستان میں جو کمپین تھی وہ مغربی پاکستان کے عوام کے خلاف تھی، مغربی پاکستان کی جو کمپین تھی وہ مشرقی تھی. تو سیاسی جماعتیں اور ساری اور ادھر جنہوں نے الیکشن لڑا مغربی پاکستان میں، انہوں نے مشرقی پاکستان کے جو عوام ہیں ان کا جو ایک دل جیتنے کی اس طرح کوشش نہیں کی، اور مشرقی پاکستان والوں نے مغربی، انہوں نے تہیہ کیا ہوا تھا، تسلیم نہیں کر رہے تھے ایک دوسرے کو. تو یہ ہونا تھا اور یہ سیاسی شکست ہوئی. 16 دسمبر تو محض ایک دن بن گیا نا کہ جب فوج وہاں پہ دستخط تقریب ہوتی ہے، اور ظاہری بات ہے کیا آپ نے پھر اپنے جوان بچانے ہیں، 90,000 آپ کی جو جوان ہیں فوجی ہیں وہ وہاں پہ ہیں. تو جب آپ کو پتہ لگ گیا کہ اب یہ بازی اب نہیں ہو سکتی، اور انڈیا وہاں پہ ظاہر سی بات ہے اس نے اپنا پورا کھیل رچایا. آج کیا ہو رہا ہے؟ ہماری سیاسی جماعتیں پھر تقریباً اسی طرح کی باہمی چپلش کا شکار نہیں ہو رہی. ایک دوسرے کے خلاف جو کشیدگی شروع کرتے ہیں وہ ختم ہی نہیں کرتے. ٹیبل ٹاک نام کی نہیں ہے، جبکہ سیاست کام کس چیز کا ہے؟ اور سارا ملبہ اسٹیبلشمنٹ کہہ دیتے ہیں، فوج کہہ دیتے ہیں، باقی سارے معاملات اس کے اوپر ڈال دیں. انہوں نے تو الٹیمیٹلی اپنا رول پلے کرنا ہے، کیونکہ وہ تو اس ملک اور اس ریاست کے لیے آخری جو دفاعی لائن ہے نا. تو سیاست جب اس نہج پہ پہنچ جاتی ہے تو سکوت ڈھاکہ جنم لیتا ہے. تو ہمیں سبق سیکھنا ہے. افسوس ہماری سیاسی جماعتیں آج بھی سبق نہیں سیکھ رہی، ایک دوسرے کو تسلیم نہیں کرتے. 4 سال پچھلے دیکھ لیں، 5 سال پاکستان کی اسمبلیوں میں کیا ہوا؟ تحریک انصاف نے ایک فاشسٹ پارٹی کا رول پلے کیا کہ اقتدار میں آپ آ گئے. کیسے آئے وہ ایک علیحدہ بحث ہے. آپ آئے تھے، پہلے دن ہی بنیاد رکھ لی آپ نے کہ اپوزیشن کو تسلیم نہیں کرنا. پارلیمنٹ جو حکمران اور اپوزیشن دونوں طبقات کو مل کر ایک پارلیمنٹ وجود میں آتی ہے، اور انہوں نے مل کر چلنا ہوتا ہے. آئین سازی، قانون سازی، ایک مثبت اس میں تنقید، تعمیری تنقید. لیکن کیا ہوا؟ نہیں مانا. اپوزیشن کو مسلط کر دیا گیا اپنے آپ کو، اور کہہ دیا گیا کہ ہم سیاسی جو اتوار ہیں ان کو ایک طرف رکھیں گے، ہم نے حکمرانی اپنے طور پہ کرنی ہے اور آمرانہ کرنی ہے. جو ہم میں سے ہیں وہ ہیں، جو ہم میں سے نہیں ہیں وہ پاکستانی نہیں ہیں، وہ غدار ہیں. یہ سوچتی. نتیجہ کیا نکلا؟ آج حالات آپ کے سامنے ہیں. سیاسی عدم استحکام ملک میں موجود ہے. فوج کا ایک کردار تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کو تسلیم کیا گیا. لیکن فوج کے اس کردار کو جو نہیں ہونا چاہیے تھا اس کو تسلیم کیا گیا، اس سے بھی نہیں مانا گیا. پھر پوری کوشش ہوئی کہ فوج اپنے آپ کو سیاست سے اگر علیحدہ کرنے جا رہی ہے، وہ اے پولیٹیکل ہو رہی ہے، تو نہیں، اس پہ اٹیک شروع کر دیا. آج آپ کے سامنے ہے صورتحال. ہم اس بحث میں نہیں جاتے، ہم صرف 16 ستمبر اور سکوت ڈھاکہ اسی پہ بات کرتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیں، کیا یہ جو میں نے باتیں کی ہیں کیا یہ آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں؟ بالکل آنی چاہیے. حقیقت ہی یہی ہے. کیا 7 دسمبر 1970 کو 16 دسمبر 1971 سے الگ کر کے دیکھا جا سکتا ہے؟ قطعاً نہیں. 16 دسمبر 1971 کو 7 دسمبر 1970 سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا. بنیاد وہ تھی. سکوت ڈھاکہ سیاسی شکست تھی. فوج نے قربانیاں بھی کی، اپنے اوپر اس کا الزام بھی لیا، اور آج تک وہ بوجھ فوج کے اوپر ہے. ٹھیک ہے، غلطیاں ہوں گی، اس وقت کی ملٹری جو لیڈرشپ ہے اس کی بھی ہوں گی، لیکن بری ذمہ کیا اس وقت کے سیاستدان یا سیاسی جماعتیں وہ اپنے آپ کو قرار دے سکتی ہیں؟ آپ بھارت کو چھوڑ دیں، بھارت نے تو کرنا تھا، وہ دشمن تھا. موقع کس نے دیا؟ ہمارے اپنوں نے دیا. تو آج بھی ہمارے اپنے، ہم پاکستانی دشمن کو موقع کیوں دے رہے ہیں؟ پھر الیکشن کا دور ہے. یہ الیکشن ہو، جو رزلٹ آئے سب تسلیم کریں، پھر اس کے بعد اپنی سیاست اسمبلیوں میں، پارلیمنٹ میں کریں، سڑکوں سے نکل جائیں باہر. یہ عجیب ہے. 2014 کی مثال دیکھ لیں. دھرنا، نہیں تسلیم کیا گیا الیکشن. اس وقت کا جو وزیر اعظم منتخب ہوا نواز شریف، اس کو نہیں چلنے دیا گیا. وہ کتنے 4 سال، یہ صرف 2018 کی بات بھی نہیں ہے. تو یہ جو ابھی کا سیاسی عدم استحکام ہے، یہ بھی اس کی بنیاد 2013 سے شروع ہے. تو جناب
अब फिर वही कुछ है और हमें मुत्हिद होना है। पाकिस्तानियों को 1 पॉइंट सियासी अदम इस्तेहकाम से अपने आप को अब दूर करना है। सियासी जमातों का किरदार सबसे अहम है। और 16 दिसंबर को सानिया APS पेशावर, उसको कैसे भूल सकते हैं। हमें उस वक्त जैसे हम मुत्हिद हुए थे दहशतगर्दी की जंग में, उसका रिजल्ट हमने समेटना शुरू किए थे। 2020 तक दहशतगर्दी नीचे गई थी, हमारे बच्चे कुर्बान हुए थे उस दिन। जो ख्वारिज था उसने अपनी असलियत दिखाई थी। तो वो जो एक सूरत हाल थी, आज फिर वही उसी तरह हमले हैं। और अब अफगानिस्तान से, उसमें हम क्या करना है, रियासत को क्या करना है, कुछ बड़े फैसले लेने हैं, अकेले नहीं लेने, सियासी जमातों को फिर मिलकर लेने हैं। क्या इकट्ठे होने के लिए दोबारा किसी सानिया APS के इंतजार में है? कौमी इश्यूज पर इकट्ठे होना है। ये असल पैगाम है 16 दिसंबर का। हमें अपने अंदर जो तफरीक है उसको खत्म करना है। चंद पॉइंट्स पे आप अपनी सियासत में तनकीद, एक दूसरे के साथ इख्तलाफात करें, लेकिन जो आपके कौमी इश्यूज हैं, जो पाकिस्तान के असल चैलेंजेस हैं, वहां पर सब एक हो जाएं, वहां पर कम अज कम एक हो जाएं। ये होना पड़ेगा। ये 16 दिसंबर का पैगाम है। तो इसी के साथ हम आज का वीलॉग खत्म करते हैं। इसको आप सुनिए, इस पर गौर करें, इस इलेक्शन में सियासी जमातों पर भी जोर दें। हमारे मुल्क के जो अवाम, आप, हम सब, कि आपने इकट्ठे होना है, तफरीक को खत्म करना है, एक दूसरे को बर्दाश्त करना है, एक दूसरे के मैंडेट को तस्लीम करना है। हमें दीवार से नहीं लगना, हमें आगे बढ़ना है। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।